روحانیت
antara kami yo ya insan kami ini. Agar hewannya lari-lari insan ki. Tu fir wo army kami saya. Dari itu kisah pemecahan daya. O gaya kain lor hands or jitu janggar ni. Or agna kain or zalim kain. Unki face pemecahan daya. Kerana hewan ini खाने पीने और इस शर्तें पूरी करने के पास इंसान हैवान की तरह से क्योंकि वो भी खाते हैं पीते हैं और अपनी ख्वाहिशात पूरी करते हैं लेकिन अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो में अल्लाह के सामने झुकने में अपना सरेनियाज खम करने में और अल्लाह से आहुजारी करने में और रूहानियत के अंदर कमाल पैदा करने में इंसान फरिश्तों की सिफत रखता है तो ये भी इंसान को अल्लाह ताला ने दी है घटे अगर तो एक मुश्तखाब है इंसान घटे अगर तो एक मुश्तखाब है इंसान बढ़े तो उस आते कौन है इन्हें समा न सके जिब्रील अमीन का हमसाया है जिब्रील अमीन का हमसाया तो फरिश्तों को भी रश आने लगता है जब इंसान अल्लाह के सामने अपने आप को पेश कर देता है और इंसान अपने जज्बात को अल्लाह तबारक व तआला के सामने अल्लाह के सामने जाहिर करता है और वो आंसू बहाता है और एक जो अंदर एक तड़प है एक बेचैनी है एक उमंग है वो उसकी जाहिर होती है तो फिर फरिश्तों को रश आ जाता है क्योंकि ये चीज फरिश्ते पेश नहीं कर सकते फरिश्ते बात करें लेकिन ये जज्बात जो इंसान कभी नदामत में आंसू बहाता है कभी वो अपनी कमाई का एहसास करता है अपने गुनाहों पर उसको अफसोस होता है तो फरिश्तों को रश आता है ये है ये चीज रोजा पैदा करता है भूखा प्यासा करके वो इंसान को एहसास दिलाया जाता है उसकी मुहानियत को परवान चढ़ाया जाता है और उसके अंदर ये बलका पैदा किया जाता है कि तुम अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ना सीखो एक रूहानियत का समा बन जाता है अपना खाना है पीना है अच्छी खासी मुद्दत और अच्छा खासा पीरियड उसी माहौल में गुजारना है रूहानियत के कुरान की तिलावत करो अज़कार करो दुआएं करो अल्लाह ताला से लो लगाओ तो ये रूहानियत का जो माहौल होता है ये इंसान के अंदर ये कामयाबी और कामरानी का जौहर पैदा करने के लिए ये अहम चीज है लालकुम तत्तकून तक्वा तुम्हारे अंदर पैदा हो ऐसे पैदा करता है रोजा तक्वा कि अल्लाह तबारक व तआला की तवज्जो और अल्लाह के देखने का के अंदर इस्तेहज़ार पैदा करता है वुजू में पानी पीने को किसी को क्या मान अकेले में खाना खा और लोगों को ये भी मालूम है कि रोजा है इसका लोगों को तो जाहिर है लेकिन वो नहीं खाता है रोजेदार पानी का एक घूट पीना हराम समझता है अपने ऊपर बल्कि बाकी लोगों को तो इसमें बड़ी दिक्कत पेश आती है वो जब वजू करते हैं तो कि कहीं थोड़ा सा खतरा भी ना हमारे पेट में चला जाए हमारे हलक में ना चला जाए तो ये एहसास क्यों है ये एहसास है तक्वे की सिफत पैदा करता है कि अल्लाह ताला देख रहा है कोई देखे या ना देखे अल्लाह ताला तो देख रहा है तो ये अगर एहसास पूरी जिंदगी पर छा जाए तो यही तक्वा है कि अल्लाह सलाम और सुलेखा कि मतलब कोई चीज है ही नहीं थी सारे तारे पर अल्लाह तो देखता है वो दूध में पानी मिलाने वाली लड़की माँ से कह रही है कि अल्लाह तो देख रहा है अमीरुल मोमिनीन देख रहे हो या ना देख रहे हो अल्लाह तो देख रहा है ये तक्वा पैदा करता है उलमा ने फरमाया कि रोजे में इंसान क्या करता है हलाल पाक
جب یہ حلال تھی اصلاً لیکن روزے کی وجہ سے حرام ہو گئی اس کو چھوڑ دے رہے ہیں ہم, تو جو مطلقاً حرام چیزیں ہیں ان کو نہیں چھوڑے. سود حرام ہے, رشوت حرام ہے, جھوٹ حرام ہے, غیبت حرام ہے, تو کسی وقت جائز ہی نہیں ہے. کھانا پینا تو آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا, تو من طیبات ما رزقناکم فاشکروا للہ, جو پاکیزہ چیزیں ہم نے دی کھاؤ پیو, لیکن روزے میں منع ہو گیا اللہ کے لیے ہم نے وہ بھی چھوڑ دی. تو جو ہمیشہ کے لیے بالکل ایسی ہے جیسے خون ہے, جیسے خنزیر کا گوشت ہے, یہ سود کھانا, رشوت کھانا اور حرام کھانا اور خیانت سے کمایا ہوا مال کھانا, اس کے بارے میں فرمایا کہ لا تقربوا الصدقة وانتم تعلمون, تو حرام مال سے صدقہ کرتا ہے اس کا صدقہ قبول نہیں ہوتا ہے. ولا تقبل الصلاة بغير طهور, جیسے کہ بغیر پاکی کے نماز قبول نہیں ہوتی ہے, ایسی مصدقہ جو حرام کا ہوتا ہے وہ پاکی کے بغیر وہ قبول نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ پاک کے پاک چیز کو قبول فرماتا ہے, تو یہ تقویٰ پیدا کرتا ہے. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ غیبت سے بھی پرہیز کریں, جھوٹ سے پرہیز کریں, گالی گلوچ سے پرہیز کریں. علماء نے فرمایا کہ روزہ دھرم منہ کا روزہ ہے, کھانے پینے سے روکنے کا, ایسی بری بات سے اپنی زبان کو محفوظ رکھنا, یہ بھی روزے کی خصوصیت ہے. بری بات سننے سے کان کو محفوظ رکھنا اور برے خیالات سے اپنے آپ کو پاک رکھنا, یہ سب روزے. روزے کا مطلب ہوتا ہے رکنا, عربی زبان میں روزے کا مطلب ہوتا ہے رکنا, علماء نے فرمایا. تو کھانے پینے سے رکنا اور یہیں سے ہر گناہ سے رکے رہنا. تو تزکیہ, انسان کا تزکیہ کرتا ہے روزہ, پاک صاف مجلہ مصفا مزکا بنا دیتا ہے, یہ سب سے بڑا مقصد ہے. اور اللہ تعالیٰ کو ایسی حکمت رکھتا ہے اور ایسے احکام دیتا ہے جو بتانے سے جہاں روحانیت بڑھتی ہے وہاں آپ کی جسمانی صحت کا بھی راز ہوتا ہے. دوسرے نمبر پر ہے اصل چیز انسان کی, یہ نہیں ہے کہ وہ اس دنیا اور اپنی جسمانی چیزوں کا خیال رکھے, اصل تو دل اور روحانیت کا خیال ہے. لیکن اللہ تعالیٰ تو ایسے احکام دیتا ہے جس میں بے شمار فوائد ہوتے ہیں, تو صحت کا بھی راز ہے. روزہ رکھنے والے صحت مند رہتے ہیں, کیونکہ فرمایا گیا کہ جب خلق غالب آتی ہیں, کسی کے اندر خون غالب ہے, کسی کے اندر سودا صفرا بلغم یہ چیزیں غالب آتی ہیں, تو یہی بیماریوں کو جنم دیتی ہیں. زیادہ کھانے کی وجہ سے معدے میں بہت ساری چیزیں جمع ہو جاتی ہیں, تو اس سے ساری چیزیں دور ہو جاتی ہیں. روزے کے ذریعے سے ڈرا ہوا انسان سامنے آتا ہے, روحانی اعتبار سے بھی اور جسمانی اعتبار سے بھی. اگر روزے کو صحیح طریقے سے گزار لے تو پھر وہ سمجھیں گے ایک وہ بہت بڑا آپریشن ہے, ایک بہت بڑا عمل ہے, جو صحت کا عمل جس میں ڈھل کر کے آپ نکل گئے, سانچے میں ڈھل کر کے نکل گئے, جو مختلف علاج سے آپ کو فائدہ نہیں ہوتا جو اس روزے کے ذریعے سے ہو جائیں گے. تو یہ ایک راز ہے روزے کے مقاصد میں. روزے کے مقاصد میں ایک ہے وقت کی قدر و قیمت کو پہچاننا اور ہر کام کو صحیح وقت پر کرنا, ایک روزے کے مقصد میں سے. اسلام کی جتنی عبادتیں ہیں وقت کے ساتھ محدود ہیں. آپ دیکھیے نماز, ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, وقت کی پابندی کے ساتھ ہے نماز, کہ اس وقت پڑھنا ہے, صبح نکلنے سے پہلے فجر پڑھنا ہے اور غروب ہونے سے پہلے پہلے عصر پڑھنا ہے, اس وقت ہونے سے پہلے پہلے ظہر پڑھنا ہے. تو یہ وقت کی پابندی, روزے میں وقت ہے کہ آپ کو کب کھانا چھوڑ دینا ہے اور کب کھانے کی اجازت ہو گئی ہے. حدیث شریف میں آتا ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب بندہ وہ ہے, احق عبادی الی اعجلهم فطرا, میرے بندوں میں مجھے محبوب وہ ہے جو جلدی افطار کر لے گا. جلدی کا مطلب نہیں ہے سورج کی طرح کا ہو, مطلب وقت ہونے کے بعد, غروب ہونے کے بعد جلدی سے افطار کر لیتا ہے. راز ہے کہ اللہ کے حکم سے رکے تھے, اللہ نے کہا تھا رک جاؤ, رک گئے, اللہ نے کہا تھا پھٹ سے کھا لیا بندہ, تو اللہ کو پسند ہے دیکھو میری وجہ سے رکا تھا, فوراً کھا لیا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے جہاں تک وقت کی
gunjaish ho aakhir mein se nahi khana hai sunnat se yahi maloom hota hai ke aakhir waqt mein se hi khate hain huzur sallallahu alaihi wasallam hazrat zaid bin sabit radhiyallahu anhu kehte hain ke humne se hi khaya fir namaz padh li to kaha kitna faasla tha to kuch ayatein batayi ke 60 taqriban kitni ayatein padhe hain insaan bas itna tha se hi khane mein aur fajr ki namaz ada karne mein to waqt वक्त में इस वक्त तक खाना है अब खाना हो और इस वक्त खाने की इजाजत मिल गई है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल से मना कर दिया 100 में मिसाल एक होता है हुजूर रखते थे 100 में मिसाल क्या है कि इफ्तार का वक्त हुआ इफ्तार नहीं किया रात में भी रोजा रखते बगैर इफ्तार के फिर अगले दिन सहरी भी नहीं खाई और अगले दिन का भी रोजा रख दिया एक दिन दो दिन जितना भी हुआ सहाबा से मना कर दिया तुम लोग ना खाओ क्या आप तो कर रहे हैं दो दो दिन लगातार रोजा रखते थे आप कभी कभार बीच में इफ्तार में तो कहा कि इसमें मेरा इस्तिस्ना है अल्लाह ताला मुझे खास ताकत देता है बस तुम कम इसलिए इन्नमा तुतकिमुनी रब्बी व यस्कीन अल्लाह मुझे खाना खिलाता है पिलाता है उसको सौ में मिसाल के लिए उलमा ने फरमाया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के लाल वासी को कि तुम लोग सौ में मिसाल ना करो तो वक्त की पाबंदी भी सिखाता है कि आपको अपने आप को मुनज्जम करना हम लोगों के यहाँ मुसलमानों के लिए ये अलमिया है कोई काम हमारा मुनज्जम नहीं होता वक्त की पाबंदी के साथ नहीं होता है जकात में वक्त है एक साल गुजरने के बाद आपको माल की जकात अदा करना है हज उसी वक्त में करना है इतने वक्त में करना है अंजाम देना है अगर वो वक्त में आप नहीं गए मैदान आफात में आपका हज छूट गया उस वक्त में आपने ये काम नहीं किया तो आपका हज छूट गया तो वक्त इतनी बड़ी चीज है इससे पता चल रहा है कि अगर तो इस तरीके से हम पूरा महीना गुजारेंगे यानी इस्तेहजार के साथ